अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। जिन जान पाकिस्तान जी, गुजारिश है कि हम इतने जाहिल हैं, ज़रा हमारी जाहिलियत देखें कि असेंबली में एक आदमी खड़ा होकर 5,000 का नोट निकाल कर मलिक अरशद मलिक वो कह रहा है जी कायदे आजम के साथ नवाज शरीफ की भी तस्वीर होनी चाहिए। नवाज शरीफ ने एटम बम बनाया, अपने घर बैठकर नहीं बनाया मलिक साहब, धमाके किए हैं। एटम बम बनाने वाले वो शख्स हैं जिनका आप नाम लेते हुए आपको मिर्गी का दौरा पड़ जाता है। ये वो लोग हैं जुल्फकार अली भुट्टो, जनरल जिया, डॉक्टर कदीर, मोहसिन पाकिस्तान। तो आपने उनको अंदर कर दिया। इतने जाहिल गंवार लोग हैं आप, आपकी तो मिसाल ही कोई नहीं है कि आप कैसे जाहिल हैं। जाहिलों वाली इससे बढ़कर बात क्या हो सकती है। अरशद मलिक साहब, आप इतने बेशरम, बेगैरत और जाहिल आदमी हैं कि आपको जूते मारने चाहिए आपके दिमाग में। ये चोर हैं सेटिस्फाइड, तुम्हें नहीं पता? बेगैरत के बच्चे, सिर्फ हमदर्दी हासिल करने के लिए सिर्फ ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हो। किताबें पढ़ो, तुम्हें पता चले जो इन पर लिखी गई हैं कि ये किस किस्म के चोर हैं। दुनिया के जो वजीर आजम थे चोर जो हैं, उनमें सबसे ऊपर नाम नवाज शरीफ का है। जाहिल आदमी, किसी गंवार की औलाद, गधे के बच्चे। पढ़ो, कनाडा में उन्होंने दिखाया स्टूडेंटों को कि दुनिया के जो चोर करप्ट वजीर आजम हैं वो कौन है। सबकी तस्वीरें, सबसे ऊपर नवाज शरीफ की तस्वीर थी। तुम कहते हो उसकी तस्वीर नोट पर लगानी चाहिए। क्या तुमने कोई रिश्ता दे रखा है नवाज शरीफ को? तुम्हें नहीं पता कि ये जाहिल लोग हैं। एक साइफर बयान दिया ना उसने, ट्रम्प साहब ने, कि एक साइफर पे पाकिस्तान की हुकूमत चेंज हो गई और ईरान पर हमने बम्बों से हमला किया, लेकिन हम उधर कामयाब नहीं हो सके। इतने तुम बुज़दिल हो, इतने बेगैरत हो। और वजीर आजम में पाकिस्तान, वो 1.5 फुटिया अर्दली बूट पालशिया जो चाटता है बूट, वो बेगैरत का बच्चा क्या कह रहा है कि जी नोबेल प्राइज दे दें। किनको? ये इनको, ट्रंप साहब को। फिटे मुंह तुम्हारी औकात का। यहां अगर नाम लो खुलेआम के जी ट्रंप साहब को नोबेल प्राइज देना है, देखे कितने लोग आपकी मुखालफत करते हैं। तुम ऐसे ही उठ के एक तकरीर झाड़ दी तुमने बेगैरतों वाली कि जी नोट और यू निकाल के इस पर नवाज शरीफ की तस्वीर होनी चाहिए। नवाज शरीफ ने मोटरवे बनाया, वो अंब लेने आया था वजीर आजम बनने। क्या उसने अंब चूसने थे? उसे नहीं पता कि वजीर आजम के क्या फराइज हैं। हर चीज इसी तरह बनती है। अब जिन्होंने डैम बनाए हुए हैं उनका नाम तुम जिक्र नहीं करते, जिनकी वजह से तुम रोशनी में बैठते हो। बेगैरत के बच्चे, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम एक जाहिल आदमी हो। खुदा की कसम मेरे सामने हो, मैं तुम्हारे मुंह पर जूते मारूं कि ये तुमने बात क्या की है। आज तक मनी लॉन्ड्रिंग जो उन्होंने की हुई उसका हिसाब नहीं दे सके। दिया उन्होंने हिसाब। मे फेयर इवन फील्ड फ्लाइट जो लिए हुए हैं, कहां से लिए, कहां से आया पैसा?
میرا دادا پاکستان کا سب سے امیر آدمی تھا جب پاکستان بنا. بکواس ہے. گٹر چور ہیں یہ. گٹر چرانے والے خود ہی بنانے والے, خود ہی چرانے والے. بے شرم آدمی. ریلوے کا سارا لویا انہوں نے چرایا. میرے سامنے آ کر بیٹھ کے بات کر, میں تمہارے منہ پر باتوں کے جوتے ماروں, تمہیں احساس دلاؤں کہ تم کتنے بیوقوف اور جاہل آدمی ہو جو ایسی باتیں کر رہے. جن جان پاکستان جی یہ تو پکے چور ہیں. ان کی تصویر لگانی نوٹ پہ. یہ پیدل حج کر کے آئے ہوئے. میاں شریف پیدل حج کر کے آیا تھا نا, اور اس کے بعد نواز شریف نے بھی کیا, ان کی والدہ محترمہ نے بھی کیا. کیا بیوقوف جاہل لوگ ہیں یہ جو مسلط کر دیے ہیں ہم پر. 17 سیٹوں پہ وزیر اعظم بنا دیا. یہ فارم 47 والا ایک بغیرت یہ کہہ رہا ہے کہ جی تصویر لگا دے نواز شریف کی. نواز شریف تمہارے گھر میں راشن ڈالتا ہوگا اور کسی کے گھر میں راشن نہیں ڈالتا. 1 روپیہ پٹرول مہنگا ہو جی میاں صاحب ساری رات سوتے نہیں, روتے رہتے. کیا یہ جھوٹ بولتے ہیں. لندن تو کیا میری پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں, پھر بھی تم اسے ماں سمجھتے ہو. پھر بھی تم نے ماں بنا لیا, اسے قبول کر لیا ہے. اتنے تو تم جاہل ہو کہ تمہیں ماں کا رتبہ ہی نہیں پتا کہ ماں کا رتبہ کیا ہے. جو یہ بیوقوف لوگ اپنی ماں سمجھ بیٹھے ہیں, کیا ان کو پتا ہے ماں کا رتبہ کیا ہوتا ہے؟ نہیں پتا. اگر پتا ہو تو ایسی جاہلوں والی بات کبھی بھی نہ کریں. گنوار آدمی. سائیکالوجسٹ کو دکھاؤ اپنے آپ کو تاکہ وہ تمہارے دماغ میں ٹیکا لگائے اور تمہیں پتا چلے. جن جان پاکستان جی کتنی جاہلانہ گفتگو کی ہے اس نے, اور تمیز بھی نہیں ہے بات کرنے کی کہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے بات کیسے کرتے. آپ یقین جانے 6 جماعتیں پڑے ہوئے ہیں, اس سے اچھی گفتگو کر سکتے جہاں مرضی لے جائیں. ان کو شرم ہی نہیں آتی. نہ یہ پڑھے لکھے ہیں, نہ ان کو شوق ہے. ہم آج تک ایمان سے سیکھ رہے ہیں. کوئی الفاظ جو نہیں آتا اگر ہماری نظر میں آ جائے ہم اسے اپنا لیتے ہیں کہ یار اسے یوٹیلائز کریں گے, اسے استعمال کریں گے تاکہ ہماری گفتگو اچھی سے اچھی بن سکے. انسان تو ساری زندگی سیکھتا رہے تو بہتر ہے. جن جان پاکستان جی جو کہتا ہے میں نے سیکھ لیا وہ سکھ بن گیا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو یہ ان جاہل لوگوں کو کچھ شرم آنی چاہیے کہ ہم کیا گفتگو کر رہے ہیں اور کہاں کھڑے ہو کر رہے ہیں. جن جان پاکستان زندہ باد. عمران خان زندہ باد. عمران خان کے چاہنے والے زندہ باد. پاک فوج زندہ باد, مگر جرنیل نہیں جو پاکستان کو تڑپا رہے ہیں, جنہوں نے پاکستان کو پستی کی دلدل میں دھکیل دی ہے. یہ جاہلوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں نجات دلائے اور پاکستان کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہو یہ بتاؤ, بتانا پڑے گا تمہیں. پاکستان پائندہ باد. السلام علیکم.